अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अगर मैं खुश आमदीद। एटीएम बंद, इमरान खान का दिवालिया निकल गया, पाई पाई को मोहताज हो गए और सूरत हाल इस नहज पर आ गई है कि इमरान खान को बाज़ाब्ता तौर पर तहरीरी दरखास्त देना पड़ गई है और इकरार करना पड़ गया है कि जनाब मेरे पास पैसे नहीं है। हत्ता कि इतने पैसे भी नहीं हैं कि मैं घर का जो बंदोबस्त है, ये घर का जो खर्चा है, उसको भी चला पाऊँ, जिस पर अदालत की तरफ से इमरान खान को एक बहुत ही खास रिलीफ दिया गया है। क्या और कैसे, ये एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट सवाल है। सवाल ये भी है कि इमरान खान का दिवालिया कैसे निकला, किन हालात में निकला, क्या वजूहात बनी, और अब इस सूरत हाल में इमरान खान के पास ऑप्शन क्या है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस सूरत हाल से फायदा उठाने वाले भी बहुत ही हद तक मुतहरक हो गए हैं। और इस हवाले से इमरान खान के वकील शेर अफजल मरवत की तरफ से भी एक अहम तरीन इंकशाफ सामने आया है। ना सिर्फ ये, बल्कि अब इसके साथ साथ सोशल मीडिया पर कुछ इस तरह की पोस्ट भी वायरल की जा रही हैं जिससे इमरान खान की बेबसी का, बेचारगी का, गुर्बत का इजहार किया जा रहा है। इस सारे सिनेरियो के पीछे हकीकत क्या है और क्या ये जो सब कुछ इस वक्त चीज़ें चल रही हैं ये किसी खास मंसूबे का हिस्सा है, किसी प्लान का हिस्सा है, या वाकईतन इमरान खान का दिवालिया निकलना हकीकत पर मबनी है। इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स है जो आपके साथ शेयर करूंगा, क्योंकि ये हवाई बातें नहीं है, ये अदालत की कार्रवाई है और अदालत के अंदर इमरान खान साहब की तरफ से दी जाने वाली दरखास्त है जिसके ऊपर ये सारे का सारा जो मामला है वो खुलकर सामने आता है। और ये बात तो सबको मालूम है कि इमरान खान उन शख्सियात में शामिल है जो अपने जेब से 1 रुपया खर्च नहीं करते, 1 रुपया नहीं खर्च करते। मोहसिन बेग साहब का इंकशाफ सामने है, वजीउद्दीन साहब का जो जस्टिस रिटायर्ड वजीउद्दीन साहब हैं उनका इंकशाफ सामने है कि इमरान खान जब तक उनकी एटीएम चलती थी, जहांगीर तरीन साहब मौजूद थे, वो 20 से 50 लाख रुपया हर महीने जहांगीर तरीन से लेते थे अपने घर का खर्चा चलाने के लिए, अपनी आमदो रफ्त करने के लिए। और उसके बाद जनाब अलीम खान का भी नंबर आया, लेकिन अब चूंकि तमाम एटीएम्स बंद हो चुकी हैं, सियासत में इमरान खान के असरात खत्म होते चले जा रहे हैं, लिहाजा इमरान खान के लिए पाई पाई का मोहताज होना कुछ ज्यादा हैरानगी की बात नहीं है। हैरानगी की बात ये है कि जनाब वो जो करोड़ों रुपए कमाए थे घड़ियां बेचकर, वो करोड़ों रुपए कमाए थे टिकटें बेचकर, वो किधर गए, वो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है। इसका मतलब यह है कि इमरान खान के घर में ही कुछ इस तरह की सिचुएशन डेवलप हुई है कि घर के भेदी ने लंका ढा दी है और इमरान खान को पाई पाई का मोहताज कर दिया है। इस सिचुएशन में सवाल यह पैदा होता है कि घर में कौन है, घर में कौन है, क्योंकि इमरान खान की बहनें तो इस वक्त जमान पार्क में मौजूद नहीं है, बनी गाला में दाखिले की उन पर पाबंदी लगी हुई है, लिहाजा घर में जो शख्सियात मौजूद हैं उन्हीं की तरफ इस चोरी का खुरा जा रहा है। और इमरान खान के लिए एक सिचुएशन बहुत ही इंपॉर्टेंट वो डेवलप हो चुकी है। इमरान खान साहब के वकील हैं शेर अफजल मरवत साहब, और शेर अफजल मरवत साहब ने एक ट्वीट किया है। अब वो इस वक्त लंदन में मौजूद हैं, 1 हफ्ते के दौरे पर बरतानिया गए हैं और बरतानिया में उनके जाने के भी कुछ असबाब हैं और वो भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पेशरफ्त है। शेर अफजल मरवत साहब की तरफ से एक ट्वीट किया गया है जिस वक्त आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस ट्वीट में शेर अफजल मरवत साहब ये फरमाते हैं कि धोखाबाजों से होशियार रहें, ये उसका कैप्शन है। और फिर वो आगे लिखते हैं, पीटीआई के कुछ कारकुनों ने मेरे साथ व्हाट्सएप चैट शेयर की है जिसमें खान की कानूनी टीम के अरकान बशमूल सरदार लतीफ खोसा और मैं जाली आईडी वाले ग्रुप के एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर दिखाए गए हैं। चैट से पता चलता है कि वकला की फीस अदा करने और बैनुल अक़वामी अदालत इंसाफ के मुकदमात के इखराज की अदायगी के लिए अतियात की दरखास्तें की जा रही हैं। इन सब को मुतला किया जाता है कि किसी को भी व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए चंदा जमा करने का इख्तियार नहीं है, यानी इमरान खान के नाम पर चंदा जमा किया जा रहा है और ये दिया जा रहा है तासुर कि इमरान खान के पास अपनी लीगल टीम को पैसे देने के लिए कख उसकी जेब में मौजूद नहीं है, लिहाजा ओवरसीज पाकिस्तानी जो हैं वो सामने आए और आकर चंदा दे। शेर अफजल मरवत साहब ने इस बात का इजहार किया कि जनाब हमारा इस चंदा कैंपेन से कोई ताल्लुक नहीं है। और हैरत की बात है कि खुद पाकिस्तान तरीके इंसाफ ऑफिशियल ब्लू टिक वाले अकाउंट से एक बाज़ाब्ता तौर पर पोस्ट को शेयर किया जाता है जिसमें लोगों से और खासतौर पर ओवरसीज पाकिस्तानी से इस बात का मुतालबा किया जाता है, दरख्वास्त की जाती है कि पाइन पैसे मुक गए ने, पाकिस्तान तरीके इंसाफ के पास इस वक्त अपनी सियासी सरगर्मियों के लिए और इमरान खान के मुकदमात की पैरवी के लिए पैसे नहीं है, बराह करम आप हमें चंदा दें ताकि हम
پاکستان کے اندر پولیٹیکل سرگرمیوں کو چلا سکیں یا پاکستان تحریک انصاف کی تنظیمی جو کاروائیاں ہیں ان کو آگے چلایا جا سکے. اور اس کے لیے کچھ لنکس کو بھی اس ٹویٹ کے اندر شیئر کیا جاتا ہے کہ آپ اس ویب سائٹ پہ جائیں گے یا آپ اس لنک پر کلک کریں گے اور اس کے بعد آپ پاکستان تحریک انصاف کے لیے چندہ اکٹھا کریں گے. لیکن یہ جو چندے کے لیے مہم ہے یہ پاکستان میں نہیں چل رہی, یہ یورپ, امریکہ, کینیڈا اور اس جیسے ممالک کے اندر چل رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر پیسوں کی ایک شدید شارٹیج اس وقت موجود ہے, اور وجہ یہ ہے کہ خان صاحب اندر ہیں, اور خان صاحب اندر ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ خان صاحب نے جو پیسے بٹورے تھے وہ پیسے اب اس وقت خان صاحب کے پاس موجود نہیں ہیں. عمران خان صاحب کی طرف سے خصوصی عدالت جو ابو الحسنات ذوالقرنین صاحب جس کو ہیڈ کر رہے ہیں اور جہاں پر عمران خان صاحب کا سائفر کیس چل رہا ہے, اس عدالت میں عمران خان کی طرف سے ہینڈ ریٹن خود لکھی ہوئی درخواست دی گئی ہے جج صاحب کے پاس, اور ان سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ جناب میرے جو قانونی اور بینکنگ دستاویزات ہیں ان تک مجھے رسائی دی جائے, میرے اپنے بینک اکاؤنٹس تک میری رسائی مجھے دی جائے, مجھے چیک بکس دی جائیں تاکہ میں کچھ چیکس کو سائن کر کے اپنی اہلیہ محترمہ کے حوالے کر سکوں, کیونکہ اس وقت میرے پاس یا میرے گھر میں میری اہلیہ کے پاس پیسے نہیں ہیں کہ وہ میرے ملازمین کو تنخواہیں دے سکیں یا گھر کے اخراجات چلا سکیں, حتیٰ کہ کچن چلانے کی بھی اس وقت سچویشن خراب ہے. عمران خان صاحب کی طرف سے یہ باضابطہ طور پر درخواست دی گئی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان اس وقت بہت ہی زیادہ سنگین صورتحال کا اور معاشی اعتبار سے سنگین صورتحال کا شکار ہو چکے ہیں. یہ جو چونکہ یہ عدالتی کارروائی ہے, یہ آپ یہ نہ قطعی طور پر سمجھیے گا کہ میں اپنے طرف, یہ سب کچھ ڈاکومنٹڈ چیزیں ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اب اس کے ساتھ جس طرح میں نے ابھی آپ سے گزارش کی کہ شیر افضل مروت صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ہماری طرف سے اس حوالے سے کسی کے ساتھ کوئی وہ نہ گروپ بنایا گیا ہے نہ ہی پیسے مانگنے کا جو ہے وہ درخواست کی گئی ہے. اگر ایسا کچھ ہوگا تو وہ سیکرٹری جنرل عمر ایوب خان صاحب کی طرف سے ہوگا, اور اس کے لیے چندہ لینے کی جو کوئی پالیسی ہے وہ بنائی جائے گی. احتیاط کی اپیل کرنا خان کی قانونی ٹیم کا کام نہیں ہے. یہ انہوں نے اپنے ٹویٹ میں یہ بات بڑی وضاحت کے ساتھ لکھ دی ہے. اس کا مطلب, اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ویڈیوز ہیں جو سوشل میڈیا پر چل رہی ہیں, اور وہ تمام کے تمام جو ویڈیوز ہیں وہ ایک جانب نمل یونیورسٹی میاں والی کے حوالے سے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ ویڈیوز کلپس جو ہیں وہ القادر یونیورسٹی سوہاوا ادھر سے ہیں, اور اس کے اندر جو سٹوڈنٹس ہیں اور جو ان کی اساتذہ ہیں ان کی طرف سے یہ بات کہی جا رہی ہے کہ جناب یہ جو عمران خان کے جیل میں ہونے کی وجہ سے ان دو یونیورسٹیز کا انتظام بالکل ہی اس وقت کلیپس کر گیا ہے. یہاں پر اساتذہ کو تنخواہیں دینے, بجلی کے بل دینے کے پیسے نہیں ہیں, اور وہ سٹوڈنٹس جو غریب ہیں اور یہاں پر مقیم ہیں ان کو روٹی پانی بھی نہیں دی جا رہی, اور اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم ایک اس وقت فائنینشلی کرنچ کے اندر آ چکے ہیں. اب یہ سارے کا سارا ایک ماحول ہے جو کریٹ کیا جا رہا ہے فنڈ ریزنگ کے لیے, اس کے اندر کوئی دو رائے نہیں ہے. یہ جو یونیورسٹیز کی طرف سے آ رہا ہے اور یہ جو پاکستان تحریک انصاف کے بلو ٹک والے اکاؤنٹ سے چیز شیئر کی گئی ہے, اس کا مطلب خان کی اس درخواست کو جو انہوں نے خصوصی عدالت میں دی ہے کو انڈورس کرنا ہے, پر مور لگانی ہے کہ خان جی کے پاس پیسے نہیں ہیں. وجہ کیا ہے؟ اب اس بات کا کچھ چیزیں کھل کے سامنے آ رہی ہیں. وجہ اس بات کی یہ ہے, اور یہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ میں آپ کو بتا رہا ہوں, کہ اس وقت خان صاحب کو بخوبی اندازہ ہو چکا ہے کہ الیکشنز ہونے ہیں. الیکشنز کے لیے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے اس نے 28 جنوری 2024 بروز اتوار کے دن کو فائنل کیا ہے, اور 28 جنوری کو ملک بھر میں یعنی نیشنل اسمبلی اور چاروں صوبائی اسمبلیوں کے اب تک کی اطلاعات کے مطابق انتخابات ہونے ہیں. الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے ابھی آفیشیلی اس بات کی اناؤنسمنٹ نہیں کی گئی کہ الیکشنز کب ہونے ہیں. البتہ اسلام آباد میں موجود ذرائع اس بات کی توثیق کر رہے ہیں کہ الیکشنز ہونے ہیں جنوری میں. اب عمران خان اندر ہیں, پارٹی کے اندر ان کا اس وقت اثر و رسوخ جو ہے وہ ذرا تھوڑا سا کم ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اے ٹی ایمز ہیں وہ بند ہو چکی ہیں, کیونکہ اس وقت حالات خراب ہیں. کون بندہ آئے گا اور عمران خان کو آ کے پیسے دے گا؟ آلدو کہ عمران خان صاحب نے پنجاب کے اسمبلی کے انتخابات کے لیے ٹکٹیں آلریڈی 5 سے 10 کروڑ روپے لے کر بیچ دی ہوئی ہیں,
ऑलरेडी बेच चुके हैं 14 मई के इंतखाबात के चक्कर में, और वो लोग चूंकि पैसे दे चुके हैं, इसके एविडेंस भी मौजूद हैं कि पैसे लेकर टिकटें दी गई। आपको याद होगा साकिब निसार के साहबजादे जनाब नजम साकिब के जो एक ऑडियो थी वो आई थी, जिसके अंदर उन्होंने कहा था कि जनाब एक जो उम्मीदवार था पीटीआई का, उसने एतराफ़ किया था कि जनाब मैंने इनको पैसे दिए हैं, और उस चक्कर के अंदर जो फहरिस्त थी उसमें तब्दीली करके उसका नाम उस लिस्ट में डाला गया था, और उस पर साकिब निसार ने तस्दीक की थी कि भाई किसी की सिफारिश करना कौन सा जुर्म है, अगर मेरे बेटे ने सिफारिश कर दी तो कौन सी क़यामत आ गई। इसका मतलब यह है कि ये सारा कुछ उस लेन देन के नतीजे में हो रहा था, और इमरान खान को के पास उसका हिस्सा बाज़ाब्ता पहुंच रहा था। अब चूंकि टिकटें बिक चुकी हैं, अब वो लोग जिन्होंने पहले पैसे दिए हैं वो इलेक्शन आएगा, वो कहेंगे जनाब हमने तो पैसे दिए, साड़ी टिकटें कटो। या तो इमरान खान ये कहेगा कि जनाब हमने टिकटें नहीं देनी, नए पैसे देंगे तो टिकटें लेंगे। मौजूदा हालात में इमरान खान के अगर उनका जो 36 का आंकड़ा है वो रहता है इस्टेब्लिशमेंट के पास, तो इमरान खान की टिकट लेने वाला कोई नहीं होगा, और खासतौर पर पंजाब में टिकट लेने वाला नहीं होगा। खैबर पख्तूनख्वा में असद कैसर और अली मोहम्मद खान अपनी गेम डाल रहे हैं, लिहाजा वहां पर भी कुछ सिचुएशन थोड़ी सी खराब होती हुई नजर आ रही है। लिहाजा इमरान खान के पास इन इंतखाबात के लिए पैसे नहीं होने, ठीक है जी, और इमरान खान अंदर होना है। इसका मतलब यह है कि पैसे नहीं होंगे, इमरान खान अंदर होंगे, तो उनका जो पार्टी की पॉलिटिक्स है उसके ऊपर ज़रा असरात कम होंगे। लिहाजा उन असरात को मेंटेन करने के लिए एक माहौल का क्रिएट होना ज़रूरी था कि इमरान खान बैंकरप्ट हो गया, इमरान खान का दिवालिया निकल गया है। ये जो अलकादर ट्रस्ट यूनिवर्सिटी है बंद होने के करीब है, नमज यूनिवर्सिटी बंद होने के करीब है, सैकड़ों तलबा तालबात के और जो मुस्तहिक तलबा तालबात हैं उनके मुस्तकबिल दाव पर लग गए हैं। बत्ती कट्टी जाने ली है जनाब, रोटी है नहीं, 5-5 महीने से असादा को तनख्वाह नहीं मिली। ये एक माहौल है, और उस माहौल को क्रिएट करते हुए पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ओवरसीज पाकिस्तानियों को एक मर्तबा फिर यूथिया बनाने के चक्करों में आ गई है। ये यूथिया का लफ्ज है, आप इसको समझ लें, वो बनाने के चक्कर में आ गए हैं। कैंपेन शुरू कर दी गई है, और उसके लिए एक जानिब ये माहौल क्रिएट किया जा रहा है कि पैसे नहीं है, दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की तंजीमी और इंतखाबी सरगर्मियों के नाम के ऊपर पैसे इकट्ठे करने की अमल का आगाज है, और इसका मतलब इमरान खान की खाली तिजोरी को भरना है। अब यहां पर वो नुकता आता है कि जनाब ये तिजोरी खाली कैसे हुई। यह सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि भाई आपने तबादलों ट्रांसफरों के लिए जो फरा गोगी और एहसन जमील गुज्जर नेक्सस के जरिए पैसे बटोरे थे वो कहां गए। ये जो तोशा खाने के तहाइफ घड़ियां बेच के पैसे बटोरे थे ये कहां गए। ये जो इलेक्शंस के अंदर टिकटें बेचकर मोहतात अंदाजे के मुताबिक 5 से 7 अरब रुपया इकट्ठा किया था, ये किधर गया। ये पैसे कौन सा वो जो है खा गए, अब कौन सी बला खा गई, कौन से जिन चुड़ैल खा गए, कौन से मोकलात खा गए। असल में ये जो पैसे थे ये किसी और अकाउंट्स के अंदर शिफ्ट हो गए। आपको याद है कि खावर फरीद मनिका ने किसी लोगों के साथ जब हिरासत में है वो गुफ्तगू करते हुए इस बात का एतराफ़ किया था कि उनके साहबजादे और साहबजादी के अकाउंट्स के अंदर अच्छे खासे पैसे आए हैं, और उनको भी ये वाला जो इमरान खान का जो है खातून अव्वल बनने के जो फैयूज़ो बरक़ात हैं उन तक भी पहुंचे हैं। और फिर कुछ ऐसी डिटेल्स भी सामने आई थी जिसमें जो खावर फरीद मनिका साहब के साहबजादे हैं इब्राहिम मानेका, और उनकी जो साहबजादी हैं उनके बैंक अकाउंट्स के जायजे ये बता रहे थे कि अरब हार रुपया उनके अकाउंट्स में ट्रांजैक्शन हुई है, जबकि वो एक पाई का कोई कारोबार नहीं करते। इसका मतलब ये है कि वहां पे जो पैसे आ रहे थे वो पैसे किसी और चैनल से निकलते हुए ये कुछ और अकाउंट्स में जा रहे थे और फिर यहां से बाहर निकल रहे थे, और उसके साथ साथ इमरान खान साहब भी यहां से पैसों को किसी न किसी चैनल को इस्तेमाल करते हुए बैरून मुल्क जो है वो इकट्ठे कर रहे हैं। अब यहां पर अगर आप गौर करें, इमरान खान जिस वक्त बाहर थे, ज़मान पार्क में मौजूद थे, उस वक्त भी ओवरसीज पाकिस्तानियों से फंड रेजिंग की जा रही थी, और उस फंड के आज तक अंदाजा नहीं हो सका कि वो किधर गए। सैलाब ज़दगान के पैसे किधर गए नहीं पता चला, और इसका मतलब यह है कि यहां से अब जो पैसे इकट्ठे किए जा रहे हैं वो भी यूरोप और अमेरिका से, उन पैसों की भी कोई डिटेल्स नहीं मिलनी। और यहां पर इमरान खान साहब बैंकरप्सी का एक चक्कर चलाकर एक नए खेल का आगाज करने चाह रहे हैं, और उस खेल के नतीजे में एक जो सिंपैथी फैक्टर है वो हासिल करने के चक्रों में है। और उसके लिए एक और चीज बड़ी ही दिलचस्प सामने आई है
آپ کو یاد ہوگا عمران خان صاحب کی طرف سے عدالت میں یہ درخواست کی گئی تھی کہ مجھے سائیکل چاہیے، ایکسرسائز کرنے والی سائیکل، اور مجھے ایک LED چاہیے اپنے کمرے میں جیل کے سیل میں لگانے کے لیے۔ اب تو سیل بھی بڑا ہو گیا نا جناب، 58 فٹ کا سیل ہو گیا۔ اب اصولی طور پر جو بھی بندہ جیل میں ہوتا ہے ہائی پروفائل، اور وہ جو چیزوں کی ریکوائرمنٹ وہ اس کو کرتا ہے، وہ اس کو اپنے پلے سے خریدنی پڑتی ہیں۔ AC لینا ہے اپنے پلے سے لینا ہے، جس طریقے سے آپ کو یاد ہے عمران خان نے دیسی مرغی کھانی تھی تو اس کے لیے دیسی گھی اور مرغی کے جو پیسے ہیں وہ جیل کے اکاؤنٹ میں جمع کرائے گئے تھے، تقریباً کوئی میرا خیال ہے کہ 1.5 یا 2 لاکھ روپے اکاؤنٹ میں جمع کرایا گیا تھا، تاکہ عمران خان کو جس وقت جو دل کرے چیزیں وہ منگوا سکے اور کھا سکے اور ان پیسوں کو یوٹیلائز کیا جا سکے۔ اب سائیکل لینی تھی، عمران خان کی سائیکل منظور ہو گئی تھی، LED منظور ہو گئی تھی۔ عمران خان صاحب کے لیے جو سائیکل تھی وہ آرڈر دیا گیا، 2,35,000 روپے اس سائیکل کی ویلیو تھی۔ عمران خان صاحب نے کہا کہ جناب میں نے یہ 2,35,000 والی سائیکل نہیں لینی، میں نے فلاں کمپنی کی بنی ہوئی فلاں مارکیٹ میں موجود جو سائیکل ہے وہ لینی ہے، یہ برانڈڈ سائیکل ہے، اس کے اندر پتہ نہیں اور کیا کیا فنکشنز موجود ہیں، اور اس سائیکل کی قیمت تھی 7,80,000 روپے۔ کتنی تھی؟ 7,80,000 روپے۔ جب سائیکل کو خرید لیا گیا، وہاں پر لایا گیا، جیل حکام نے کہا جناب پیسے دیں تاکہ وہ جو کمپنی ہے جس سے ہم نے یہ بائسیکل پرچیز کیا آپ کے کہنے پہ، اس کو پیسے دیے جا سکیں۔ تو خان صاحب نے آپ کو پتا کیا جواب دیا؟ میرے پاس تو پیسے نہیں ہیں، یہ تو جج صاحب کے آرڈر سے آئی ہے سائیکل، تو جج صاحب سے لے پیسے، میرے پاس کہاں سے آئے پیسے؟ وہ ایک نئی مصیبت بن گئی جناب۔ خان صاحب کو سائیکل مل گئی 7,80,000 روپے جناب۔ اب وہ جیل حکام کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں کہ جناب خان صاحب پیسے دیں، اور خان صاحب کہتے ہیں میرا تو دیوالیہ نکل گیا، میں کتوں دوں پیسے۔ یہی حال ہو گیا ہے LED کا، اور اس کے لیے نیٹ فلکس کا خصوصی طور پر کنیکشن بھی حاصل کیا گیا ہے، اور عمران خان صاحب وہاں پہ ٹانگ رکھ کے دیکھ رہے ہیں سیزن، اور ساتھ چلا رہے ہیں سائیکل مفت میں 1 روپیہ خرچ کیے بغیر۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ خان صاحب کا یہ جو دیوالیہ ہونا ہے، اس کے پیچھے کچھ نئی کوئی گیم ہے۔ میرا خیال ہے کہ یہ آنے والے وقت میں سامنے آئے گی، اور اس وقت اس گیم کا مقصد یہ ہے کہ خان صاحب نے جن لوگوں کو ٹکٹیں بیچی تھیں ان کو یہ پیغام دینا ہے کہ پیسے نہیں ہیں، میرے کو دمے سے تو پیسے دو گے تو ٹکٹیں ملیں گی۔ اپنے رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ، اللہ حافظ۔